बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। डॉक्टर जाकिर नाइक से गैर मुस्लिम लोग आकर तरह तरह के सवाल करते हैं और कभी डॉक्टर जाकिर नाइक घबराते हुए नजर नहीं आए और किसी सवाल के जवाब में मुश्किल में नहीं पड़े, हमेशा मुदल्लिल और लॉजिकल जवाब दिया है। मगर अब की बार एक 9 साल का ईसाई बच्चा डॉक्टर जाकिर नाइक के सामने अपना सवाल लेकर आया। जो ही डॉक्टर जाकिर नाइक ने सवाल सुना तो वो ये कहने पर मजबूर हो गए कि मुझसे अब तक के पूछे गए सवालात में से सबसे मुश्किल सवाल इस 9 साल के बच्चे ने कर लिया है। ये कहते हुए डॉक्टर जाकिर नाइक मुस्कुरा भी रहे थे। लेकिन इस बच्चे ने आखिर ऐसा क्या सवाल कर लिया था? चूंकि इस बच्चे और डॉक्टर जाकिर नाइक के दरमियान ये गुफ्तगू अंग्रेजी जबान में है, लिहाजा टीम हम कदम इसका उर्दू तर्जुमा आपके लिए पेश करने जा रही है। मगर सबसे पहले आपको दिखाते हैं कि सवाल सुनते ही डॉक्टर जाकिर नाइक ने किन अल्फाज में कहा कि मुझसे बहुत मुश्किल सवाल पूछा गया है। दोस्तों, इस बच्चे का सवाल आपके सामने रखने से पहले आपके लिए ये जानना बहुत जरूरी है कि जहां डॉक्टर जाकिर नाइक दीन इस्लाम की दावत और तबलीग का काम करते हैं, वहीं डॉक्टर जाकिर नाइक ने एक स्कूल भी कायम कर रखा है जिसका नाम इस्लामिक इंटरनेशनल स्कूल है। और इस बच्चे का सवाल इसी स्कूल से मुताल्लिक था। 9 साल के इस ईसाई बच्चे ने अपना नाम डेविड बताया था और फिर इस स्कूल से मुताल्लिक ये सवाल किया था। इस बच्चे के ये अल्फाज सुनिए, जिसके बाद इसका उर्दू तर्जुमा आपके सामने पेश किया जाएगा और फिर डॉक्टर जाकिर नाइक का जवाब भी आपके सामने होगा। My name is David. I'm studying in 6th standard. My question is, why non-Muslim children are not allowing in your school to join? They can learn Arabic and become Muslims also. They can learn Arabic and become Muslims also. Alhamdulillah. Young brother David. 9 साल के इस ईसाई बच्चे ने अपना नाम डेविड बताया था और कहा था कि वो 6ठी जमात का तालिब इल्म है और सवाल करते हुए कहा था कि डॉक्टर जाकिर नाइक साहब, मेरा आपसे सवाल ये है कि आपके स्कूल में गैर मुस्लिम बच्चों को दाखिला क्यों नहीं मिलता? अगर उनको दाखिला मिले तो वो भी अरबी जबान सीख सकते हैं और फिर वो हो सकता है कि इस्लाम भी कबूल कर लें। दोस्तों, इस बच्चे के सवाल को सुनते ही जहन में आता है कि डॉक्टर जाकिर नाइक ऐसा कैसे कर सकते हैं कि वो गैर मुस्लिमों को अपने करीब ना आने दें या अपने स्कूल में भी ना आने दें ताकि वो इस्लाम कबूल कर लें। बल्कि डॉक्टर जाकिर नाइक को तो चाहिए कि वो ऐसे बच्चों को ज्यादा खुशी से दाखिला दें ताकि वो बच्चे भी इस्लाम की जानिब आ सकें, जैसा कि वो अपने इज्तिमात में गैर मुस्लिमों को ज्यादा अहमियत देते नजर आते हैं। आप जानते होंगे कि डॉक्टर जाकिर नाइक जब किसी इज्तिमा से खिताब कर रहे होते हैं तो वो गैर मुस्लिमों को एक से ज्यादा सवाल करने का मौका भी देते हैं और ज्यादा वक्त भी देते हैं, क्योंकि गैर मुस्लिमों के लिए इस्लाम को समझना ज्यादा जरूरी है ताकि उनकी दावत व तबलीग होने के बाद वो इस्लाम की जानिब आ सकें। मगर ये क्या कि डॉक्टर जाकिर नाइक गैर मुस्लिम बच्चों को अपने स्कूल में दाखिला तक नहीं देते, जिस स्कूल का नाम इस्लामिक इंटरनेशनल स्कूल है। डॉक्टर जाकिर नाइक भी इस बच्चे की कम उम्री से और इसके सवाल के दिलचस्प होने से बहुत मुतासिर थे और इसे पुकारते हुए डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि यंग डेविड, छोटा बच्चा 9 साल का डेविड मुझसे ये सवाल कर रहा है कि मैं अपने स्कूल में गैर मुस्लिमों को दाखिला क्यों नहीं देता। और फिर ये भी कहा कि ये सवाल तो मेरे लिए बहुत मुश्किल है, अब तक के पूछे गए सवालात में सबसे मुश्किल सवाल है। डॉक्टर जाकिर नाइक ये कहते हुए मुस्कुरा रहे थे और पूरा हॉल भी कुछ हद तक हंसता हुआ सुनाई देता है। ये मनाजिर देखिए, उसके बाद ये जवाब आपके सामने रखा जाएगा कि आखिर क्या वजह है कि डॉक्टर जाकिर नाइक गैर मुस्लिम बच्चों को अपने स्कूल में दाखिला नहीं देते, जबकि उन्हें ऐसा करना चाहिए ताकि गैर मुस्लिम बच्चे इस्लाम कबूल कर सकें। Young brother David, age 9 years old, asking the question, why are non-Muslim children not allowed to enter your school so that they can learn Arabic and they can accept Islam? Brother asked a very difficult question to me, one of the most difficult questions. Brother, our school, Islamic International School. डॉक्टर जाकिर नाइक ने जवाब देते हुए कहा कि मेरे भाई, मेरे बच्चे, हमारा स्कूल इस्लामिक इंटरनेशनल स्कूल दरअसल इस्लाम की तालीम देने के लिए है और वहाँ पर बच्चों की दीनी तरबियत की जाती है। हम नहीं चाहते कि वो एक ऐसा इदारा बन जाए जहाँ पर गैर मुस्लिम बच्चे आएं, फिर वो इस्लाम कबूल करें और वो कन्वर्ट हो जाएं और यूं हमारा स्कूल एक कन्वर्जन सेंटर बन जाए और पूरी दुनिया को लगे कि डॉक्टर जाकिर नाइक के इस स्कूल में लाकर बच्चों को इस्लाम कबूल करवा दिया जाता है। यही वजह है कि हम गैर मुस्लिम बच्चों को दाखिला नहीं देते। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि मैं नहीं चाहता कि लोग ये बातें कर रहे हों कि डॉक्टर जाकिर नाइक के स्कूल में 6 साल के बच्चे को दाखिल कर लिया जाता है, 9 साल के बच्चे को दाखिल कर लिया जाता है और फिर उनसे इस्लाम कबूल करवाया जाता है। लेकिन हम बार बार ये जरूर कहते हैं कि अगर किसी बच्चे के वालिदैन इस बात से कायल हो चुके हैं कि दीन इस्लाम सच्चा मजहब है और उनका ईमान है कि इस्लाम सच्चा मजहब है और वो चाहते हैं कि उनका बच्चा भी इस्लाम की जानिब आए,
تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے کہ وہ اپنے غیر مسلم بچے کو بھی یہاں پر داخل کروا لیں، لیکن والدین ہی داخل کروائیں گے، بچہ خود سے آ کر داخلہ نہیں لے سکتا، ورنہ لوگ کہیں گے کہ چھوٹے بچے کو تو عقل نہیں تھی اور ڈاکٹر ذاکر نائک نے پکڑ کے زبردستی اسلام سکھایا اور زبردستی مسلمان کر دیا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے یہ بھی کہا کہ میں ایسا نہیں چاہتا کہ چھوٹے بچے اسلام قبول نہ کریں، وہ کر سکتے ہیں اور اللہ ان کو بھی ہدایت دے سکتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں، اللہ کسی کے بھی دل میں ایمان کی روشنی جگا سکتا ہے، مگر ان بچوں کو اپنے والدین کے ساتھ آنا ہوگا اور ان کے والدین ہمارے رولز اینڈ ریگولیشن کے مطابق داخلہ کرواتے ہیں تو مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے۔ اور اس کے بعد ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس بچے کو ایک دلچسپ مشورہ بھی دیا، وہ بھی آپ کے سامنے رکھا جائے گا، مگر اس سے پہلے یہ مناظر دیکھیے۔ Islamic International School. It's a school that is mainly talking about the formal education and Islamic education. We don't want to make our school as a conversion center because children entering at a very small age. We don't want people to say that Zakir is enrolling people of 6 years old and 9 years old and forcing them to accept Islam. What we would like to say that if your parents are convinced about the faith of this religion and if they want to put you in this school, we have no problem. But a child himself comes. May Allah give you hidayah, I can pray. I cannot say that a child cannot accept Islam. It's wrong. He can. But what I would like to say, if your parents come and if they're ready to follow the rules and regulation of the school, then we have no problem in accepting you. ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس ننھے بچے سے مخاطب ہو کر کہا کہ تو اگر آپ ہمارے اسکول میں داخلہ لینا چاہتے ہیں تو آپ اپنے والدین سے بات کیجئے، اگر آپ کے والدین تیار ہیں اور وہ آپ کو لے کر آتے ہیں تو، اور ساتھ میں وہ یہ کہتے ہیں کہ وہ سارے رولز اینڈ ریگولیشن کو فالو کریں گے کیونکہ وہاں پر قرآن پاک پڑھایا جاتا ہے، عربی سکھائی جاتی ہے اور دینی تربیت کی جاتی ہے، اگر آپ کے والدین کو اس سے کوئی اعتراض نہیں ہے تو آپ کو داخلہ دے دیا جائے گا۔ اور پھر اس کے بعد ڈاکٹر ذاکر نائک نے یہ بھی کہا کہ چونکہ آپ نے یہ سوال کیا ہے مجھ سے آ کر تو آپ کے لیے داخلہ میں آسان کر دوں گا، کیونکہ ہمارے اس اسلامک انٹرنیشنل اسکول میں داخلہ لینا آسان کام نہیں ہے، ہر کسی کو یہاں داخلہ نہیں ملتا اور اس کے لیے کافی چیزیں ہیں جن سے گزرنا پڑتا ہے، لیکن چونکہ آپ نے یہ سوال کیا ہے تو میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں کہ میں اپنی پوری کوشش کروں گا کہ آپ کو وہاں پر داخلہ ضرور ملے، لیکن آپ کو اپنے والدین کے ساتھ آنا ہوگا۔ یہ بچہ بہت خوشی سے ڈاکٹر ذاکر نائک کی بات سن رہا تھا اور ہاں میں سر ہلا رہا تھا، جیسے اس کو بہت اچھا لگ رہا ہے کہ ڈاکٹر ذاکر نائک اس کو داخلہ دینے پر تیار ہو گئے ہیں۔ یہ مناظر آپ بھی دیکھیے۔ Ask your parents, let them come, let them interact with the management, and if they agree with the rules and regulations, inshallah, I'm sure there will not be any problem, especially you, brother, because I've asked the question. To get in the school is difficult. To get into Islamic International School is one of the most difficult. But inshallah, because you've asked the question, ask your parents to meet Brother Zakir, and inshallah, if they agree to follow the rules and regulations, admission will be very easy, inshallah, for you, inshallah. Hope that answers the question. ڈاکٹر ذاکر نائک کے اس جواب سے یہ بچہ جہاں مطمئن تھا وہاں پر اس یقین دہانی سے بہت خوش تھا کہ اب اس کو آرام سے داخلہ مل جائے گا۔ یاد رکھیے دوستو کہ ڈاکٹر ذاکر نائک کا یہ اسکول جس کا نام اسلامک انٹرنیشنل اسکول ہے یہ دبئی میں موجود ہے اور وہاں پر داخلے دیے جاتے ہیں۔ لیکن دوستو اس پوری ویڈیو کو دیکھنے کے بعد آپ کے ذہن میں اور شروع میں یہ آیا ہوگا کہ ڈاکٹر ذاکر نائک ایسا کیسے کر سکتے ہیں کہ وہ غیر مسلم بچوں کو داخلہ ہی نہ دیں، لیکن وجہ جاننے کے بعد آپ کو بہت اچھا لگا ہوگا کہ اتنی اچھی وجہ ہے کہ والدین کی اجازت کے بغیر بچوں کو داخلہ نہیں ملے گا، ورنہ لوگ یہ تاثر لیں گے کہ ڈاکٹر ذاکر نائک زبردستی لوگوں کو اسلام قبول کروا رہے ہیں، اور یہی الزام اکثر غیر مسلم لوگ ڈاکٹر ذاکر نائک پر لگاتے ہیں۔ ٹیم ہم قدم اس ویڈیو کے آخر میں آپ سے جاننا چاہتی ہے کہ آپ کامنٹ کر کے ضرور بتائیے کہ ڈاکٹر ذاکر نائک پر لگنے والے ایسے الزامات پر آپ کیا کہیں گے، اور دوسری جانب بطور مسلمان ہوتے ہوئے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ڈاکٹر ذاکر نائک ایک جانب اتنا بڑا کام کر رہے ہیں، اب تک ہزاروں لوگ ڈاکٹر ذاکر نائک سے ملاقات کے بعد باقاعدہ طور پر اسلام قبول کر چکے ہیں، جبکہ ان کے ویڈیوز اور لیکچر سن کر اور سمجھ میں آنے کے بعد بلا شبہ دنیا میں لاکھوں ایسے لوگ ہوں گے جنہوں نے اسلام قبول کیا ہوگا، یا بہت سے ایسے مسلمان بھی ہوں گے جو کہ دین اسلام سے ان کا یقین اٹھنے لگا تھا اور وہ ملحد ہونے لگے تھے، انہوں نے اسلام کی جانب واپس آنے کا فیصلہ کیا ہوگا۔ بلا شبہ ڈاکٹر ذاکر نائک کی یہ بہت بڑی نیکی ہے اور اللہ اس کا ان کو بہت بڑا اجر دے سکتا ہے۔ بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے اور وہ جب چاہے ایسا کر سکتا ہے، لیکن ڈاکٹر ذاکر نائک کی شخصیت پر آپ کیا کہیں گے؟ ڈاکٹر ذاکر نائک کی اس شاندار پرسنالٹی پر ایک کامنٹ اور ان کے لیے ایک اچھا جملہ ضرور لکھیے گا۔ ہمارے چینل ہم قدم کو سبسکرائب کر لیجئے۔ اللہ حافظ۔